अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक हसास उन्वान के साथ हाज़िर हूँ। मैं सिर्फ 3 बातें अर्ज़ करूँगा। यहूदियों से मुआहदा, सुन्नत नबवी, इसराइल की ताकत, हम क्या करें, ये 3 बातें। अगर हम अपनी मज़हबी किताब कुरान पे गौर करते हैं तो हमारे खुदा का तस्वुर आलमी है। वो तमाम मज़ाहिब को, दुनिया को जीने का हक़ देता है और वो रब्बुल आलमीन है। किताब हमारी हुदल लिन्नास है। और हम तारीख़ में देखते हैं तो हमारे पैगम्बर ने बाकायदा यहूदियों से मुआहदे किए, लेकिन जब उन्होंने मुआहदे तोड़े तो फिर इस पादाश में जंगें भी हुई, उनको वहाँ से निकाला भी गया। और वो एक उस वक्त की बात थी। और कुरान ने जहाँ कहा है कि यहूद नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं है, तो ये तंबीह किया है कि कहीं बाकी जो मज़ाहिब या लोग हैं जिनसे तुम्हारे झगड़े या लड़ाइयाँ चल रही हैं, वो तुम्हारे खैर खा नहीं हो सकते हैं। तो तुम्हारे अंदर कुछ ऐसे लोग उनको खैर ख्वाह समझ के अपने राज या इस किस्म के मुआहदे वगैरह खुफिया वो करके ये समझ लें कि ये हमारा कभी फ़ायदा सोचेंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। तो वो तो कुरान ने तंबीह किया है कि आप दुश्मन पे नज़र रखें, जो दुश्मन होता है उसको दुश्मन समझें, उसकी कार्रवाइयों पे नज़र रखें। ऐसा नहीं है कि आप दुनिया के ममालिक के साथ और दीगर लोगों के साथ मुआहदे ना करें। तो एक तो ये कि मुआहदे किए जाते हैं और निभाए जाते हैं, और वो गैर मुस्लिमों के साथ होते हैं, यहूदी हो, ईसाई हो, मुस्लिम हो। फिर बहुत सारे मुस्लिम, यहूदी और ईसाइयों के अंदर बहुत कुछ चीज़ें जो हैं वो एक जैसी हैं। कई मामलात में कुरान उनको एक जैसा करार देता है या उन पे इकट्ठा होने का हुक्म देता है। तो ये तो मजहबी हवाले से अगर हम देखें तो ये बात है। अब ये बात ये है कि ये बात गलत है तारीख़ी तौर पे, और ये बहुत जुल्म हुआ है कि अंग्रेज़ों ने यहाँ पर यहूदियों को आबाद किया। ये एक लंबी हिस्ट्री आप जानते हैं। असल में ताकत की अपनी एक ज़ुबान होती है। तो अगर तारीख़ी तौर पर देखें तो ये गलत हुआ है, यानी यहूदियों को यहाँ आबाद किया गया, और ये कोई आज की बात नहीं है। और ये सल्तनत उस्मानिया के बाद ये काम शुरू हो गया था, और फिर यहाँ पर अरबों और इनके दरमियान, यहूदियों के दरमियान जो है फसादात होने लग गए, और इन फसादात को यूएन ने ख़त्म किया। इस तरह के फ़लस्तीन के 3 हिस्से किए, लेकिन फिर भी 2 हिस्सों पे यहूदी ही काबिज़ हैं। अब सिनेरियो क्या बना है? मुसलमानों ने अपनी तरफ से कोशिश की, जंगें लड़ी, 7 इसराइल के साथ जंगें हुई हैं, और आप यकीन कीजिएगा हर जंग के अंदर मुसलमान जलील हुए हैं इसराइल के हाथों, कभी कामयाब नहीं हुए। वो छोटा सा मुल्क है। तो आपने देख लिया, मजम्मत करने से, जंग लड़ने से भी वो आप हासिल नहीं कर सके। होना तो ये चाहिए था कि उम्मत को एक हाथ पे जगह खड़े होकर मतलब इस मसले को हल करना चाहिए था, ताकत के ज़ोर पे, अखलाकी तौर पे। लेकिन उम्मत कभी उम्मत रही नहीं है यहाँ बहुत अरसे से। हम उनके अपने अपने मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं। तो उम्मत ने देख लिया कि पूरी उम्मत मिल के इसराइल का कुछ नहीं बिगाड़ सकी। यूएनओ ने जो फैसला करना था वो कर लिया। अब 1 अरब मुसलमान अगर वो इसराइल को नहीं मानते हैं तो बाकी 4 अरब 5 अरब जो दुनिया के लोग हैं वो तो इसराइल को तस्लीम करते हैं। या तो अब ताकत से ले लेते, हमारी ताकत भी काम नहीं आई, हमारी शब कदर की दुआएं भी काम नहीं आई, हमारे बुज़ुर्गों की दुआएं भी काम नहीं आई। ज़ाहिर बात है बहुत सारे लोगों ने गिड़गिड़ा के इसराइलियों के ख़िलाफ़ बातें की होगी और उनके तबाह बर्बादी की दुआएं की हैं, लेकिन अल्लाह उनके साथ है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसके कुछ कवानीन होते हैं। तो अब करना क्या है? क्या हम इसको लेके बैठे रहें कि हमने तस्लीम नहीं करना? तो अगर तो इसका कोई फ़ायदा है तो इस पे ज़रूर आइए। मसले का सलूशन निकाला जाता है दुनिया में। सिर्फ यही लेके बैठे रहना, हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, इससे क्या होगा? मैं थोड़ी सी इस पे बात करता हूँ। ये तो मैंने बता दिया कि यहूदियों से मुआहदा सुन्नत नबवी, और फिर उसका तारीख़ी पस मंज़र बता दिया। आगे बढ़ते हैं, तारीख़ देखते हैं तारीख़ी तनाज़ुर में। तो ये जितनी भी इसराइल के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हुई हैं, इसराइल अपने अंदरूनी स्ट्रक्चर में
اور اپنے دفاع میں دنیا کا جدید ترین ملک ہے۔ اب بہت سارے مسلمانوں کو شاید اس بات کا علم نہیں ہے کہ وہ اس کی ہائی ٹیک کمپنیاں 5000 سے اوپر تجاوز کر چکی ہیں، وہ اربوں ڈالر کما رہے ہیں، وہ دنیا کو جدید ترین اسلحہ بیچتے ہیں، وہ انٹرنیٹ دنیا کے بادشاہ ہیں۔ وہ ایک چھوٹا سا ملک ہے، اور آپ یہ سن کے حیران ہوں گے کچھ لوگ، گوگل، آئی بی ایم، مائکروسافٹ، EMC، انٹل، EB وغیرہ جتنی کمپنیاں، انہوں نے وہاں اپنے مراکز کھول رکھے ہیں۔ اسرائیل دنیا کو خدمات فراہم کرتا ہے، اسلحہ فراہم کرتا ہے، اور یہ اینٹی بیلسٹک میزائل کا سسٹم رکھتا ہے۔ تو اس وقت اگر ہم ہوش کے ناخن لیں اور جذباتیت سے باہر نکلیں تو اسرائیل عربوں کے لیے ایک بہت اچھا موقع ہے، وہ ان سے سیکھ سکتے ہیں، وہ امن قائم کر سکتے ہیں، اور ان کو قبول کر کے کیا مسلمان یہ جو غلط ہوا وہ غلط ہوا، یا تو اس غلطی کو سدھاریں، یا تو آپ ملیمیٹ کر دیتے ان کو، وہاں سے ختم کر دیتے، جیسے جرمنی میں ان کے ساتھ ہوا۔ وہ آپ کر نہیں سکے تو آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے۔ سو اگلی آپشن یہ ہے کہ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے 1 ارب مسلمانوں کے اندر یہ مٹھی بھر جو اسرائیلی ہیں، یہ تعلیم میں، نالج میں، یہ بہت ساری چیزوں میں ہم سب سے آگے ہیں، تو ہمیں دشمن سے بھی سیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر اس نقصان کے بدلے کہ وہ مسلمانوں کی زمین پہ قابض ہیں، اگر آپ ان سے سائنس، ٹیکنالوجی بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں تو اس میں کیا حرج ہے؟ رہی بات زمینوں پہ قبضہ کرنے کی، تو دنیا کی تاریخ یہی رہی ہے، کیا مسلمانوں نے دنیا کے ممالک پہ قبضے کر کے ان کو اپنا حصہ نہیں بنایا؟ کیا انگریزوں نے ایسا نہیں کیا؟ کون ایسا نہیں کیا؟ سوال یہ ہے، طاقت کا جواب طاقت ہوتا ہے، جب طاقت نہیں ہے تو پھر اس کے ساتھ کوئی دوسرا راستہ نکالا جاتا ہے۔ سو یہ کوئی اچھی پالیسی نہیں ہے کہ ہم نہیں مانتے، آپ یا تو کٹھے ہوں، فیصلہ کریں کہ ہم یہ نہیں مانتے، کوئی بھی نہیں مانتا دنیا کا، یہ اخلاق کی طور، یہ اخلاق کی طور، یہ کچھ نہیں ہے۔ دنیا کے اندر ریالٹی کے ساتھ ہمیں رہنا ہوگا، اور ریالٹی یہی ہے کہ مسلمان اسرائیل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، معاہدے کر سکتے ہیں، اور ہاں جہاں کہیں ان کو لگے کہ ان کے ساتھ سازش ہو رہی ہے، دھوکہ ہو رہی ہے، تو ہم بھی کریں، ہمیں کسی نے منع کیا ہے؟ آپ بھی سازشیں کریں، آپ بھی ہندو اور یہودیوں کے خلاف کریں، آپ کا دماغ کام نہیں کرتے ہیں؟ آپ کو لنگر کھانے سے، درباروں اور ادھر ادھر کی جو جذباتی قسم کے نعرے، اور وہ اس چیز سے ہمیں فرصت نہیں ہے، تعلیم کی طرف ہمارا رجحان نہیں ہے، تو ہم یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ سو ہمیں بھی دنیا کے خلاف سازشیں کرنی چاہیے، اور جو ہمارے خلاف سازش کرتا ہے، جو ہمارے ساتھ مکر کرتا ہے، ہمیں ان کے ساتھ مکر کرنا چاہیے۔ تو ہم بچے تو نہیں ہیں، فیڈر تو نہیں پیتے ہیں۔ آپ معاہدہ کریں، جہاں آپ کو لگے کہ اسرائیل غلط کر رہا ہے تو آپ بھی اس کی انسینٹ بجا دیں۔ یہودیوں نے یہ کیا، یہودیوں نے یہ کیا، او بھائی کسی نے کچھ نہیں کیا ہے۔ مسلمان ہمیشہ اپنے اندرونی اختلافات اور اپنی غلط پلاننگ کی وجہ سے مار کھاتے ہیں، اور اپنی جہالت کی وجہ سے پھر باہر کے لوگ ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ایک نعرہ لگایا ہوا ہے، یہودی یہودی عیسائی، آپ خود کیا کرتے ہیں؟ آپ کے اندرونی حالات کیا ہیں؟ آپ کی اپنی ایجوکیشن کیا ہے؟ آپ کے اپنے حالات کیا ہیں؟ آپ کے اپنے اخلاق کیا ہیں؟ سو ان نعرے بازیوں سے باہر نکلیے اور ریئلسٹک ہو کے اس کو اپروچ کو اپنائیے۔ اسرائیل اپنے ہائی ٹیک کمپنیوں سے، ایئر کرافٹ کمپنیوں سے اور انٹرنیٹ کے، اسرائیل اپنے نوجوانوں کو، لڑکیوں کو، لڑکیوں کو 2 سال، لڑکوں کو 3 سال اسپیشل ٹریننگ جو ہے وہ دیتے ہیں فورس میں آنے کی۔ کسی دنیا میں ایسا نہیں ہوتا ہے۔ وہ ایک ترقی یافتہ ملک ہے، وہ ایک سمجھداروں کا ملک ہے، وہ پڑھے لکھے لوگوں کا ملک ہے۔ سو غیروں سے بھی سیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور اگر اس کی کوئی قیمت دینی پڑتی ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر کسی کو اختلاف ہے تو اس کا رائٹ ہے، گالیاں دینے سے گریز کیجیے گا۔ بس میرا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، وہ میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیا ہے۔ اللہ حافظ۔